बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 8th क्लास वावड़ा मॉडल हाई स्कूल मंगला की तरफ से एक बार फिर ऑनलाइन क्लासेस में मैं आपकी टीचर मिस उस्मा आज तारीख़ के साथ आपका सब्जेक्ट तारीख़ के साथ हाज़िर हूँ। बच्चों, आज का जो हमारा चैप्टर है तारीख़ का, हिस्ट्री का, वो चैप्टर नंबर 1 है। उसका उन्वान है बरतानवी हुकूमत का इस्तेहकाम। ठीक है बच्चों, इस बाब के मुताले से आप इस काबिल हो जाएंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में जान सकें और कि ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे जो है वो बनी थी और बरतानवी हुकूमत की तालीमी पॉलिसी भी बयान कर सकें। जी बच्चों, आपके पास जो और मेरे पास दरसी किताब और मोबाइल फ़ोन है जिसके ज़रिए मेरा लेक्चर आप तक पहुंच रहा है। बच्चों, सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, आखिरी मुग़ल बादशाह का नाम क्या है? जी शाबाश, हमने 7th क्लास में भी पढ़ा था, बहादुर शाह ज़फ़र। और फिर आप ये बताइए कि 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों को शिकस्त हुई थी या फ़तह हुई थी? जी, मुसलमानों को शिकस्त हुई थी और इसके असबाब हमने पढ़े हुए हैं 7th क्लास में। ठीक है जी बच्चों, तो अब ये देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी का क़याम, इसके मेन पॉइंट मैं आपको समझा देती हूँ। बरसग़ीर पाक व हिंद में अंग्रेज़ों की आमद से पहले अरब ताजिर यहाँ तजारत के लिए आते जाते रहते थे और अपना तजारती सामान बेचकर यहाँ से मुकामी अशिया ख़रीद कर वापस चले जाया करते थे। ठीक है, और इस तजारत में इनको काफ़ी नफ़ा हुआ और फिर अरब ताजिर जो थे बरसग़ीर का सामान तजारत की गर्ज से यूरोप भी लेकर जाने लगे। फिर उनके जो हैं ताल्लुकात यूरोप के साथ बहुत अच्छे हो गए, खुशगवार हो गए और इस तरह यूरोपी ताजरों के दिल में भी ख्वाहिश पैदा हुई कि वो भी अपना तजारती माल बरसग़ीर में लेकर आएँ। तो पहले पुर्तगीज़ी ताजरों ने यहाँ का रुख किया और तजारत में खूब नफ़ा कमाया। ठीक है, फिर उसके बाद बच्चों अंग्रेज़ जो थे बरसग़ीर की तरफ तजारत में बहुत ज़्यादा आगे निकल गए और कंपनी की फिर उन्होंने एक अपनी जो है तजारती कंपनी बनाई और इसका नाम जो है वो उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी रखा था। ठीक है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी बरसग़ीर की ये तजारती कंपनी थी, उसके अंग्रेज़ों की तजारती कंपनी थी। ओके बेटा, आगे फिर ईस्ट इंडिया कंपनी और मुग़लिया दौर हुकूमत, जैसा कि आपको पता है मुग़ल शहनशाह नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर ने कंपनी को बहुत सी इमरात दी थी और बहुत सारे तजारती टैक्स भी माफ़ कर दिए थे। अंग्रेज़ बहुत खुश थे, उनको बड़ा अपनी तजारत में फ़ायदा नज़र आने लगा। उन्होंने तजारती कोठियाँ भी कायम कर ली थी। फिर शाहजहां का दौर हुकूमत शुरू हुआ तो अंग्रेज़ों ने कोशिश करके मज़ीद तजारती इमरात हासिल कर ली और टैक्सों में मज़ीद छूट ले ली और तजारती माल ड्यूटी की शरह भी कम करवा ली। फिर इस तरह जबकि मुग़लों की जो हुकूमत थी रफ्ता रफ्ता कमज़ोर हो गई और औरंगज़ेब के बाद जो आने वाले बादशाह थे वो बेचारे, उनकी सल्तनत कमज़ोर होती चली गई, उनकी इंतज़ामी ज़िम्मेदारियाँ भी अच्छे तरीके से ना सर अंजाम हो सकें और फिर अंग्रेज़ों ने पूरी तरह फ़ायदा उठाया सियासी हालात का और जो थे आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र बेचारे बहुत कमज़ोर साबित हुए और अंग्रेज़ों का मुकाबला ना कर सके और इस तरह 1857 की जंग आज़ादी में उनको शिकस्त हुई। ठीक है, ओके बेटा, अब है ईस्ट इंडिया कंपनी का ख़ात्मा कैसे और बरतानवी हुकूमत का क़याम। जंग आज़ादी के बाद 1857 में ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत ख़त्म हो गई थी। जंग आज़ादी के बाद 1858 में ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत ख़त्म हो गई और बरसग़ीर बरतानिया की हुकूमत कायम हो गई थी। ठीक है बच्चों, इस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी से ताज बरतानिया को इक़्तिदार की मुंतकली हुई और बरतानिया ने बरसग़ीर पर तकरीबन 90 साल हुकूमत की। इसे आप अंडरलाइन कर लीजिए, बरतानिया ने बरसग़ीर पर कितने साल हुकूमत की थी? जी 90 साल। और बरसग़ीर पर एक अंग्रेज़ वाइसराय मुकर्रर किया जाता था जिसके पास तमाम इख्तियारात होते थे। बच्चों, फिर ना लॉर्ड कैनिंग एक 1858 में एक जो हैं वाइसराय थे, उन्होंने कानून बनाया कि ये बरसग़ीर के पहले वाइसराय ने बनाया था और इसने इलाहाबाद में एक शाही दरबार भी मुनक्किद किया। उसमें बरतानवी मलका विक्टोरिया का ऐलान पढ़कर सुनाया। ये मलका विक्टोरिया की भी तस्वीर है और ये वाइसराय लॉर्ड कैनिंग की भी तस्वीर है।
تو اس اعلان کے جو اہم نکات تھے وہ یہ ہیں 1 2 3 اور 4. اب یہ دیکھ لیجئے کہ پہلا تھا کہ تمام لوگوں کو معاف کر دیا جائے گا جنہوں نے جنگ میں انگریزوں کی مخالفت کی تھی. دوسرا، آئندہ قوانین بناتے وقت برے صغیر کے لوگوں کی مذہبی و سماجی رسومات اور روایت کا پورا خیال رکھا جائے گا. ٹھیک ہے، اور رنگ و نسل قومیت کی بنا پر امتیازی سلوک نہیں کیا جائے گا. نمبر 3، قابلیت تعلیم اور کردار کی بنا پر سرکاری ملازمت دی جائے گی. اور نمبر 4 ہے، حکومت کی کسی شخص کی آبائی وراثت میں مداخلت نہیں کرے گی، اور حکومت اس کی جائیداد کی مکمل حفاظت بھی کرے گی. اگر حکومت کے زرعی واجبات کی ادائیگی کی جائے گی تو کیا کرے گی؟ حکومت اس جائیداد کی مکمل حفاظت بھی کریں گی. اور نمبر 5، حکومت کسی بھی فرد کے مذہبی معاملات میں مداخلت نہیں کریں گی. ٹھیک ہے بچوں؟ اور بچوں، جو ملکہ وکٹوریہ وہ 1819 میں پیدا ہوئی تھی برطانیہ میں، اور 1837 میں 1837 میں تخت نشین ہوئی، اور 1901 یعنی 1901 میں اپنی وفات تک برطانیہ کی ملکہ رہی تھی. ٹھیک ہے بچوں؟ اور جو اس کا نمبر 6 اس کا پوائنٹ ہے، آئندہ کسی دیسی ریاست کو برطانوی مقبوضات میں شامل نہیں کیا جائے گا. ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرف سے دیسی ریاستوں کے حکمرانوں کے ساتھ کیے گئے تمام معاہدوں کا احترام کیا جائے گا، ان پر ایمانداری سے عمل کیا جائے گا. ٹھیک ہے جی بچوں، آگے ہے لارڈ میکالے کا نظریہ، برطانوی حکومت کی تعلیمی پالیسی. بچوں، لارڈ میکالے جو تھا وہ ایک برطانیہ کا اس نے تعلیمی نظام اس نے قائم کیا تھا، اور برطانوی حکومت نے برِ صغیر پاک و ہند میں باقاعدہ تعلیمی نظام قائم کیا جس کی نظریاتی بنیاد انگریز ماہرین تعلیم نے فراہم کی تھی. اس کوشش میں لارڈ میکالے اور چارلس ووڈ کے نام اہم سمجھے جاتے ہیں. اور 1835 میں لارڈ میکالے نے برِ صغیر پاک و ہند میں تعلیمی ضروریات بیان کرتے ہوئے حکومت کو تجویز دی تھی. کیا تجویز دی تھی؟ کہ سرکاری زبان فارسی کی بجائے انگریزی کی جائے. بچوں، برِ صغیر پاک و ہند میں اس وقت فارسی کی زبان رائج تھی، کیونکہ مغلیہ دور میں فارسی بولا کرتے تھے ان کے بادشاہ جو تھے. اور پھر کیا ہوا کہ انہوں نے وہ سرکاری زبان فارسی ختم کروا کے انگریزی کو کر دیا، اور انگریزی کو انہوں نے یہ تجویز دی تھی. پھر اس نے عربی اور سنسکرت زبانوں کو بھی ختم کرنے پر زور دیا. انہوں نے تجویز دی کہ آئندہ سے مشرقی علوم کی تعلیم پر کوئی رقم نہ خرچ کی جائے. اور لارڈ میکالے نے کہا کہ تعلیم کا مقصد لوگوں کو سرکاری ملازمتوں کے لیے تیار کرنا اور برِ صغیر میں مغربی سائنسی علوم کا فروغ ہے. اس نے برِ صغیر کی مقامی زبانوں کے بجائے انگریزوں کو ذریعہ تعلیم بنایا تھا. بچوں، اس کے نیچے جو امپورٹنٹ ایک پوائنٹ ہے، اہم نکات ہے، اس کو ذرا غور سے دیکھیے. لارڈ میکالے کا تعلق برطانیہ سے تھا، اور وہ تاریخ دان اور سیاست دان تھا. اسے آپ انڈر لائن بھی کر لیجئے. اور وہ برِ صغیر میں حکومت کی تعلیمی کمیٹی کا سربراہ تھا. ٹھیک ہے بچوں، آج ہم نے اتنا ہی پڑھنا ہے، اور سبق کے اندر سے جو آپ کو پڑھایا گیا ہے ان میں سے 5 سوالات آپ نے بنانے ہیں اور ان کے مختصر جوابات لکھنے ہیں. یہ آپ کی سرگرمی ہے. اور بچوں، جو آپ کا ہوم ورک ہے، ایسٹ انڈیا کمپنی پر نوٹ لکھنا ہے. ٹھیک ہے بچوں؟ اوکے بیٹا، گڈ لک. اب ہمارا جو ہے یہ ٹائم ختم ہوتا ہے سبق کا. انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.